हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की पिछली वीडियो में आपको दिखाया गया था कि कैसे मंजूर भुट्टो ने तख्त लाहौर की जंग में मुट्ठी भर अरकान को साथ मिलाकर नवाज शरीफ से पंजाब छीन लिया था। और आपने ये भी देखा था रेंजर्स और पंजाब पुलिस के दरमियान होने वाले तसादम और इस अफसोसनाक वाक़ये को किस तरह सुलझाया गया। आज की वीडियो में आप देखेंगे कि आर्मी चीफ पस पर्दा क्या कर रहे थे, जिसकी वजह से मीडिया ने कहा कि इनके आसाब जवाब दे चुके हैं। हम आपको यह भी बताएंगे कि बेनजीर भुट्टो ने अस्करी क़यादत के साथ कैसे खुफिया मुलाकातें की और एक ही तीर से दो शिकार किए। ये जून और जुलाई 1993 के दिन थे जब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से नवाज शरीफ हुकूमत बहाल हो चुकी थी, लेकिन दो लोग हुकूमत की इस बहाली को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। एक सदर गुलाम इसहाक खान और दूसरी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो। मोहतरमा के साथ निस्बतन कमजोर लेकिन अहम तरीन तीन और किरदार भी शामिल थे। नवाबजादा नसरुल्लाह खान, चट्टा ग्रुप के मंजूर अहमद भुट्टो और मौलाना फजल रहमान। एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस APC के जरिए ये सब मुत्तहद थे। जब इन्होंने देखा नवाज शरीफ हुकूमत बहाल हो चुकी है तो इन्होंने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। मुल्क भर में लॉन्ग मार्च की तैयारियां शुरू हो गईं और एक ताकतवर रैली इस्लामाबाद की तरफ कूच करने के लिए तैयार थी। लॉन्ग मार्च का मकसद नवाज शरीफ को घर भेजना और जल्द अज जल्द नए इंतखाबात करवाना था। पिछली वीडियो में आप देख चुके हैं पंजाब की ताकत अब नवाज शरीफ के हाथ में नहीं रही थी, इसीलिए वजीर आजम जानते थे अगर लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंच गया तो वहां की पुलिस इसे रोक नहीं सकेगी। 15 जुलाई 1993 को बेनजीर लाहौर में थी। लॉन्ग मार्च का ऐलान होने वाला था कि इसी वक्त एक हेलीकॉप्टर वहां आन पहुंचा। पाक फौज का हेलीकॉप्टर बेनजीर भुट्टो को लाहौर से इस्लामाबाद ले उड़ा। यहाँ इन्होंने सदर गुलाम इसहाक खान और आला फौजी क़यादत से खुफिया मुलाकातें की। खुफिया इस मायने में कि इन मुलाकातों की तफसीलात फौरी तौर पर मंजर-ए-आम पर नहीं लाई गई, लेकिन जो चीज फौरी तौर पर सामने आई वो था वसी तर कौमी मफाद। जी हाँ, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जिन्होंने चंद घंटे पहले तक किसी समझौते पर इत्तफाक नहीं किया था, इन्होंने कौमी मफाद में लॉन्ग मार्च कॉल मनसूख कर दी और इन्होंने ये फैसला करने के लिए अपने इत्तेहादियों से मशवरा तक नहीं किया। इस खबर ने नवाबजादा नसरुल्लाह खान और मौलाना फजल रहमान को चौंका दिया। मौलाना फजल रहमान ने बेनजीर पर लॉन्ग मार्च का सौदा करने का ताना दिया। बेनजीर ने नवाबजादा नसरुल्लाह खान को लॉन्ग मार्च के मुलतवी होने की वजाहत के लिए इस्लामाबाद बुलाया, लेकिन इन्होंने जाने से इनकार करते हुए कहा कि जब वो फैसला कर चुकी हैं तो इनके इस्लामाबाद आने का क्या फायदा है। अपोजिशन इत्तेहाद के दीगर रहनुमाओं ने भी बेनजीर भुट्टो पर कुछ ऐसे ही इल्जामात लगाए। इन्होंने कहा कि PPP ने हर मौके पर अपने शराकतदारों को धोखा दिया और मकसद पूरा होने के बाद पीठ फेर ली। मोहतरमा के इत्तेहादी ये सब कहते रहे और वो सुनती रही, लेकिन इन्होंने कोई रद्द अमल नहीं दिया क्योंकि वो इस फार्मूले का हिस्सा बन चुकी थी जिसके बारे में इनके इत्तेहादी नहीं जानते थे। इस खुफिया मुलाकात के दौरान बेनजीर भुट्टो को ये यकीन दहानी कराई गई कि अगर वो फार्मूले पर अमल करती हैं तो निगरान सेटअप में PPP के हामियों को अहम ओहदे दिए जाएंगे और इलेक्शन में गैर जानिबदाराना माहौल फराहम किया जाएगा। रावलपिंडी में आर्मी चीफ के साथ मुलाकात में इन्हें बताया गया कि नवाज शरीफ की हुकूमत खत्म की जा रही है, साथ ही सदर भी छुट्टी पर चले जाएंगे और निगरान हुकूमत में नवाज शरीफ का कोई किरदार नहीं होगा। जनरल अब्दुल वहीद काकड़ ने बेनजीर पर यह भी वादे कर दिया था कि अगर इन्होंने अपना लॉन्ग मार्च खत्म न किया तो इन्हें किसी भी गैर मामूली इकदाम के लिए तैयार रहना चाहिए। और साथ ही जनरल अब्दुल वहीद काकड़ ने यह भी वादे कर दिया था कि अगर इस्तीफे न आए तो फौज के पास आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम करने के अलावा कोई चारा नहीं होगा, जिसका मतलब खामोश मार्शल लॉ था। ये बात सदर और वजीर आजम दोनों के लिए खतरे की घंटी थी। इस मुलाकात के बाद बेनजीर भुट्टो ने खामोशी से लॉन्ग मार्च खत्म करने का ऐलान कर दिया। बेनजीर फार्मूले पर राजी हो चुकी थी। सदर और वजीर आजम को अभी कुछ बारीकियों पर कायल करना बाकी था। आर्मी चीफ एक थका देने वाली शतरंज डिप्लोमेसी पर काम कर रहे थे। वो ऐवान सदर में सदर से मुलाकात करते, मुसालिहाती फार्मूले पर बात करते, फिर नवाज शरीफ के पास जाते और यहाँ वो सदर के तहफ़्फ़ुज़ात और इनके गिले शिकवों पर बहस करते और फिर दोबारा गुलाम इसहाक खान के पास जाते और वहाँ से फिर वजीर आज़म हाउस वापस आते। गैर यकीनी सूरत हाल से भरा हुआ ये दायरा महीनों तक जारी रहा। ये इतनी थका देने वाली और सब्र आज़मा कोशिश थी कि सहाफ़ी भी इसकी रिपोर्टिंग करते करते थक गए और इनके असाब जवाब दे गए। रियासती मामलात ठप होकर रह गए थे, मईशत तबाही के दहाने पर थी और स्टॉक मार्केट क्रैश कर चुकी थी। पंजाब भर में सरकारी मशीनरी का काम रुक चुका था। दिन के वक्त किसी ओहदे पर तैनात अफसर का महकमा और होता, शाम के वक्त महकमा तब्दील कर दिया जाता। इस सूरत हाल के बावजूद सदर इसहाक खान और वजीर आज़म नवाज शरीफ किसी मसलहती फार्मूले पर मुत्तफिक नहीं
نہیں ہوئے۔ بالآخر آرمی چیف نے اپنے دوستوں سے مشورے کے بعد 15 جولائی کو ایک اہم فیصلہ کیا۔ بے نظیر بھٹو کو بھی لاہور سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے اسلام آباد لایا گیا تاکہ انہیں اس فیصلے سے آگاہ کیا جائے اور مشورہ کیا جائے۔ یہ فیصلہ کاکڑ فارمولے کا نفاذ تھا۔ 17 جولائی کو آرمی چیف نے اسلام آباد میں ایک اہم، تاریخی، طویل اور اعصاب شکن ملاقات کی۔ یہ ملاقات 7 گھنٹے تک جاری رہی۔ بریک لگے ہوئے ملک کو نکالنے کے مقصد سے ہونے والی اس ملاقات میں صدر غلام اسحاق خان، وزیر اعظم نواز شریف، آرمی چیف جنرل عبدالواحد کاکڑ اور جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل شمیم عالم نے شرکت کی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ کور کمانڈر راولپنڈی نے بھی اس ملاقات میں شرکت کی۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ 111 بریگیڈ کی کمان بھی کرتے ہیں۔ پاکستان میں مارشل لا کی صورت میں یہ بریگیڈ فوری طور پر وزیر اعظم ہاؤس اور پی ٹی وی کا کنٹرول سنبھالنے کے لیے حرکت میں آتی ہے۔ اس بریگیڈ کے کمانڈر کی موجودگی کافی معنی خیز تھی۔ ملاقات میں 4 اہم امور پر فیصلہ کیا گیا۔ پہلا یہ کہ نواز شریف استعفیٰ دیں گے، دوسرا یہ کہ اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی، تیسرا یہ کہ ملک میں مڈ ٹرم انتخابات کرائے جائیں گے، اور چوتھا یہ کہ ایک غیر جانبدار وزیر اعظم مقرر کیا جائے گا۔ لیکن ایک پانچواں مسئلہ بھی تھا جس پر اتفاق رائے کی ضرورت تھی۔ صدر غلام اسحاق خان کی مدت ملازمت میں 3-4 ماہ باقی تھے۔ صدر استعفیٰ دینے کے بجائے چھٹی پر جانے پر اصرار کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ استعفیٰ ان کی توہین ہے۔ جواباً نواز شریف نے سوال کیا کہ صدر کو اپنے چند ماہ چھوڑنے کی کتنی فکر ہے جبکہ وہ اپنی مدت کے 2.5 سال قربان کر رہے ہیں۔ نواز شریف صرف اس صورت میں استعفیٰ دینے پر تیار تھے اگر صدر بھی استعفیٰ دیں۔ آخرکار 7 گھنٹے کی طویل اعصاب شکن بحث میں صدر اپنی مدت کے 3-4 ماہ قربان کرنے پر راضی ہو گئے، لیکن یہ نہیں معلوم کہ اس موقع پر دلیل نے کام کیا تھا یا سخت الفاظ نے۔ تاہم ملاقات ختم ہونے تک یہ بھی فیصلہ ہو چکا تھا کہ پاکستان کے اگلے وزیر اعظم امریکی شہری معین الدین قریشی ہوں گے۔ معین الدین قریشی کا نام صدر نے پیش کیا تھا اور باقی تمام اس پر متفق ہو گئے۔ یوں قومی تاریخ میں پہلی بار امریکہ سے چیف ایگزیکٹو درآمد کیا گیا۔ معین قریشی کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے اقتدار سنبھالتے ہی موقف اپنایا، میں یہاں سیاست کرنے نہیں بلکہ ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانے آیا ہوں۔ ان کے آنے سے اسٹاک مارکیٹ پر فوری مثبت اثر پڑا۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ ان کے پاس پاکستان کا قومی CNIC کارڈ نہیں تھا، اور حد تو یہ تھی کہ وزیر اعظم بننے کے بعد بھی انہیں CNIC کارڈ نہیں ملا۔ نگران حکومت کے آخری دنوں میں اور انتخابات سے چند روز قبل انہیں اپنا کارڈ ملا۔ معین الدین ورلڈ بینک کے سابق نائب صدر تھے جو عرصہ دراز قبل پاکستانی شہریت چھوڑ کر امریکہ میں آباد ہو چکے تھے۔ وہ سنگاپور میں تھے جہاں انہیں فون پر بتایا گیا کہ سر آپ کو پاکستان کا وزیر اعظم بنایا جا رہا ہے۔ انہیں سنگاپور سے بلایا گیا۔ وہ کراچی میں قیام پذیر ہوئے، ادھار کی ڈھلی ڈھالی شیروانی پہنی اور پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے۔ 17 جولائی کی ملاقات کے 2 دن بعد 19 جولائی کو کاکڑ فارمولے پر عمل درآمد شروع ہوا۔ صدر اور وزیر اعظم دونوں رخصت ہو گئے اور اکتوبر میں انتخابات کرانے کا اعلان کر دیا گیا۔ صدر غلام اسحاق خان، جنہوں نے پہلے 2 بار اسمبلیاں تحلیل کرنے کا کارنامہ انجام دیا تھا، تیسری بار قوم سے خطاب کیے بغیر ہی قومی اسمبلی تحلیل کر دی۔ غلام اسحاق خان جب ایوان صدر سے نکلے تو ان کے چہرے پر ایک تلخی اور شکست کا تاثر تھا۔ یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا سیاسی صدمہ تھا کہ انہوں نے نواز شریف کو ہٹایا تھا لیکن فوج نے ان کو بھی گھر بھیج دیا۔ انہوں نے نواز شریف کو الوداع کہا، اپنا سامان پیک کیا اور اپنے گھر چلے گئے۔ غلام اسحاق خان کے بعد سینٹ کے چیئرمین وسیم سجاد نے بطور صدر اور معین الدین قریشی نے بطور وزیر اعظم عہدہ سنبھال لیا۔ یہ سچ ہے کہ معین الدین قریشی کے پاس سبز پاسپورٹ نہیں تھا، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس پاکستانی نژاد امریکی وزیر اعظم نے وہ کام کر دکھایا جو ماضی میں کسی منتخب وزیر اعظم یا فوجی ڈکٹیٹر نے نہیں کیا تھا۔ نواز شریف اور بے نظیر بھٹو دونوں نے اپنے اپنے ادوار میں ہزاروں پلاٹ اپنے وفاداروں اور بیوروکریٹس میں بانٹے۔ وہ کون سا سکینڈل تھا جسے معین الدین قریشی نے بے نقاب کیا اور جسے صدر کی سب سے بڑی کرپشن کہا جاتا ہے؟